नाज़रीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालात हाजिरा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान फयाज अहमद फयाज। नाज़रीन मोहतरम, युथी पांदरेटनुक हालुक वाकयात पेवान छुहज तथ वनान जिगरस च खंज गसान हज। क्या सपुद, कतन कर अस कोताही, क्या गई ये सफोकेशन, कार्बन मोनोक्साइड पॉइजनिंग क्या गई हज, अख सु मौत यथ का आवाज यह साइलेंट किलर वलू हमो साम जानो यथ अजकिस प्रोग्रामस मज क्या सपदा तो क्या करने जरूरत पन्ने सेहतुक ख्याल थावन खतर। हम वेलकम करना चाहेंगे अपने प्रोग्राम में प्रोफेसर नवीद नज़ीर शाह साहब, जो हेड है डिपार्टमेंट ऑफ चेस्ट मेडिसिन, सीडी हॉस्पिटल, जेएमसी श्रीनगर। प्रोफेसर नवीद साहब, आपका वेलकम है हमारे शो में। बहुत बहुत शुक्रिया। इनके साथ तशरीफ रखे हुए ये हैं जनाब बशीर अहमद डार साहब, जो इंजीनियर हैं और साबिक सेक्रेटरी टेक्निकल हैं पावर डेवलपमेंट डिपार्टमेंट। इंजीनियर बशीर अहमद डार साहब, आपका वेलकम है हमारे शो में। बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोफेसर साहब, ज़्यादा वक्त नहीं लेंगे, ये बताइए इस हालुक वाक गो हज, चूंकि अत बाज़ाब्त वाट हज सीध सियोद अकिस इंसान सिंदन यम जन लंग्स तिमन सत हज, क्या होता है जब इस तरह की सूरत हाल सामने आ जाती है? वो फयाज साहब, यह गोडनुक वाक़ा क्या, यह हर वरी ये हादसात गसान, मगर बदकिस्मती सान अत मज तीचा लुकन मज अवेयरनेस पैदा कर्म कि यह क्या गसान, कित पे गसान तो क्या क्या प्रिवेंटिव मेजर्स हेकन अत खतर तुलित। क्या आजकल अगर वो आजकल सोशल मीडिया जमान, ऑलमोस्ट हर कह सोशल मीडिया पे वुचान। इनफैक्ट एडवाइजरीज इजरा गसान फ्रॉम टाइम टू टाइम फ्रॉम डॉक्टर्स, फ्रॉम डिफरेंट अथॉरिटीज़ कि ड्यूरिंग विंटर्स मज क्या क्या प्रिकॉशनरी मेजर्स पजन नी, न कि अत पॉइजनिंग बल्कि बाकी बीमार मुतलिक त। विंटर तूर गसान शुरू, इसलिए खतर इंतहाई ज़रूरी आसान कि दज प्रिवेंट करने खतर गर्मी ज़रूरत, कमर गर्म थवन यम ती ज़रूरी। यह कमर गर्म करने खतर डिफरेंट औजार इस्तेमाल करान, वारिया इलेक्ट्रिक एप्लायंसेस इस्तेमाल करान, या बुखार यूज करान, गैस हीटर्स यूज करान। तो यह डिपेंड आसान अस कोता स्पेंडिंग पावर कुस औजार हेको इस्तेमाल करित। यम ज़्यादातर इलेक्ट्रिकल एप्लायंसेस आसान, एसीज आसान, यम बाकी हीटर्स वगैरह आसान, इलेक्ट्रिकल हीटर्स, ब्लोअर्स आसान, यम तो रिलेटिवली वन बह सेफ आसान। हालांकि यम कंज्यूम करान ऑक्सीजन, मगर पॉइजनस गैसेस तूत प्रोड्यूस करान क्या। मगर यम गैस बुखार या बाकी बुखार यम कोयलस पे दजान या यथ मज लकड़ी पे दजान, तो यम बुखार यम नो डाउट ऑक्सीजन कंज्यूम करानी कमरस मज सत पॉइजनस गैसेस ती प्रोड्यूस करान। जो चीज गो सफोकेशन, ब्या गो पत कार्बन मोनोक्साइड पॉइजनिंग गत तो वजाहत। वो सफोकेशन सफोकेशन क्या गई, सफोकेशन गई अक हिसाब दम हूँ गन, अगर लिटरल सेंस दम हे कुन चीज सत अगर दमे मतलब अस्थमक तकलीफ तमिस हे दम नॉर्मल हालात मज। इसलिए अगर सफोकेशन यह दोद क्या, सफोकेशन गो पे दम। तो कार्बन मोनोक्साइड या यम गैसेस कॉज आसान यह दम गसनुक। इसलिए पॉइजनिंग युथी गई अंदर बॉडी मज गई, अमे सह पेशेंटस दम गसान। तो अत बेसिकली लेवल्स आसान। वो गोडनथ युथी कार्बन ऑक्सीजन कंज्यूम गसान, कार्बन मोनोक्साइड लेवल गसान वार वार इंक्रीज इन एटमॉस्फेयर या रूम एयर, इंसानस तम वक्त गसान थोड़ा बेखुदी हिश, नौशिया गसान, हेडेक गसान। तो पत युथी लेवल ज्यादा गसान, युथी बॉडी मज लेवल इंक्रीज गसान, तो अमिस गसान तम वक्त यह हेकान बेहोश गसित, तो पत पॉइजनिंग गसित यह हेकान जानलेवा साबित गसित। वो अगर ओवरऑल वो कि यम हादसात गसान मेजॉरिटी ऑफ द टाइम्स यम गसान रात युत, क्या यम रात शिंगित पूरे फैमिली मेंबर सारी आसान। अक्सर विंटर्स मज आसानी कि मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, दिल में बसी सबके इस घर की बेटियां। हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटियां। हमारा
डेजर्ट आ गया पर हमारी चैंपियन नहीं आई अब तक। बिल भरने के पहले तो आएगी ना। सो गर्ल्स, क्या हो रहा है? बिल हो रहा है। चल अपना कार्ड दे। पिन दे। आरबीआई कहता है अपना पिन, ओटीपी, सीवीवी या इंटरनेट बैंकिंग पासवर्ड किसी को ना दे। ऑनलाइन बैंकिंग सिर्फ अपने ही कंप्यूटर, मोबाइल और सिक्योर नेटवर्क से करें। हाँ, ये खाने की चैंपियनशिप थी क्या? आरबीआई कहता है जानकार बनी, चौकन्ने रहें। कोशिश करान कि गर्मी मज रोजन एक कमरस में सारी यम ऑलरेडी शेंगित आसान शोंगुन बेखुदी हूं बिल्कुल यु कॉन्सनट्रेशन ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड गसान इंसानस चूंकि यह ऑर्डरलेस, टेस्ट कहें, स्मेल कहें, कलर कहें, इसलिए यह इनविजिबल गैस ये पे शुरुआत कर कि यह साइलेंट किलर। बिल्कुल इसलिए यह पी लगान कि यह कॉन्सनट्रेशन बढ़े कमरस मज तो यह साइलेंट इंसानस बेहोश करान तो तथि गसान फैटल इंसिडेंट्स। जिस तरह से आपने प्रोफेसर नवीद साहब बता दिया, बशीर साहब आपकी ओर बढ़ेंगे। नाज़रीन मोहतरम, यत के मानून है, मतलब जो हमारे कैमरामैन हैं उनसे गुजारिश है कि वो ज़रा इसको दिखाए। कार्बन मोनोऑक्साइड यूजन ये बनवित डेंजर कार्बन मोनोऑक्साइड यूजन ये स्लाइड क्या तुम बशीर साहब यन यहां मुख्तसरन तह निश यह जान तम पे पको दोमिस स्लाइडस पे। यह स्लाइड यह बिल्कुल ती डॉक्टर साहबन वन फरमो यमो फरमो बिल्कुल सही। यह कलरलेस गैस, अत रंग कहें, ऑर्डरलेस, अत मुशिक कहें, टेस्टलेस, अत कह टेस्ट तो यह इसलिए साइलेंट किलर एंड इनविजिबल किलर। यह अथान कह और यह वार इंसानस अगर बिलखसूस अगर निंद्र बज इंसान और यह तमिस जान कड़ान यह डॉक्टर साहबन यह बिल्कुल यह स्लाइड ती। तो यह जन अब पे ब्या स्लाइड कार्बन मोनोऑक्साइड इज produced at home by कम अत मे LPG हीटर हज कत करान, कैरोसिन हीटर्स की बात है, कोल हीटर्स की बात है, या इसके बगैर वुड हीटर्स की बात है, अत कर तो थोड़ा सा वजाहत वो वनकस सारे खुद बोड़ रीजन यह वनकस यह कार्बन मोनोऑक्साइड प्रोडक्शन यम फैटलिटीज गसान सह गई गैस बुखारी। अमुक तस्कर तक डॉक्टर साहबन। अमे अलावा ब्रो करान या तह पे कोल बुखारी करान यूज या लकड़ी हज बुखारी करान यूज, मगर तिमन चुमनी जन तथ एग्जास्ट सह सोरे गैस नबर, मगर यह गैस बुखारी अत तुथ कह अरेंजमेंट ये गैस नबर नेर तो इंसान बच है। इसलिए यह जरूरी है रोत कुन हालत मज चलावी और यह बंद कर कमर मज नबर कड़न। ब्या स्लाइड यह चीज कि गैस बुखारी मेन काज ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड पॉइजनिंग तथ मज यह कत करान कि मतलब यह वंद वंदस मज क्या करान ये ज्यादा पहन गैस हीटर इस्तेमाल कर अत कर तो थोड़ा सा तो यह वजाहत कि मतलब यम कम गैस हीटर तो क्या सूरत हाल सपदान अम यूताम गैस हीटर ताल्लुक यम सात कमरस मज यह बंद गैस नेरान सह दजान तथ गसान यह कम्बशन तथ वनान कम्बशन खतर ऑक्सीजन बड़ जरूरी। यम सात कमरस मज ऑक्सीजन कमर बंद यह करान यह क्वांटिटी ऑफ ऑक्सीजन करान यूज वार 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 गसान अत कमरस मज ऑक्सीजन डिप्लीशन तो कार्बन डाइऑक्साइड गसान बढ़ान। यिल अमिस गैसस पूरे कार्बन ऑक्सीजन मिलान कहें अमिस कम ऑक्सीजन मिलान तम कार्बन मोनोऑक्साइड बनान और कार्बन मोनोऑक्साइड सह पॉइजनस गैस। वन करो कत मतलब यम जन अत मज प्रिकॉशन अगर वो अमची कत करो मतलब यूज ऑफ गैस बुखारी वह कर गैस बुखारी इस्तेमाल तो अमिस कम किस्मुक अत मज कर मतलब प्रिकॉशन कम किस्मुक अगर दोहली कर यूज तेल जरूरी वेंटिलेशन अत ग कमरस मज ग कुन तरीके वेंटिलेशन रोजी। वेंटिलेशन क्या गो मतलब दर थवन यल अगर ओडी पोट रोज यल मगर ऑक्सीजन गि अंदर आसन। रोतलि योताम ताल्लुक रोतलि बिल्कुल करान रिकमेंड कहें तिमो डॉक्टर साहबन ति रोतलि गि कुन निंद्र दौरान कुन हालत मज गैस बुखार चलावन कह और यह बंद कर बेडरूम नबर थवनस। अगर अम पत पको ब्रो कुन मतलब चूंकि गैस बुखार हज करो तुम कत वन निश कह बुखार चूंकि अम मूजूब यह हावान कि मतलब पूरे लगे अत मुतलिक जान कह डॉक्टर साहबन वोन कि अत अवेयरनेस जरूरत सह गो मतलब यम जन लकड़ पे या वुड या कोल बुखारी विद चिमनी तिम सेफर कि तिमन क्या कोर जिक्र ब्रो ऑफिसन मज वगैरह करान यूज कोल बुखारी तिमन चुमनी तिमन बाज़ाब्त एग्जास्ट सह बोड़ बार प्रिवेंशन। इसलिए अगर लकड़ हज बुखार तथ यह एग्जास्ट मगर रोतले निंद्र मज गम यूज कर कमरस मज बेटर दैट इज सेफर सर। अगर दोहल करो यूज तेल चुमनी जरूरी। तुहुंद ये
तोहि फरमाऊ हज प्रोफेसर साहब, जो अभी हमने नाजरीन को दिखाया स्क्रीन पे आपने देखा कि यमन मुतलिक कमन कमन बुखार मुतलिक और इसका तम पत पकविज बे यमन निशन हज, तो इस सिलसिले में अगर एहतियात की बात हम करेंगे तो क्या करना चाहिए? देखिए बिल्कुल जैसे इंजीनियर साहब ने कहा कि हमें एक तो प्रॉपर वेंटिलेशन होनी चाहिए, वो कोई भी आप औजार यूज़ करें, आप गैस बुखारी करें, आप इलेक्ट्रिकल अप्लाइंसेस करें, हम देखते हैं कि हम पूरे कमरे को बंद कर देते हैं, खिड़कियां दरवाजे तो बंद होते ही हैं, इनफैक्ट उसके अलावा हम पॉलीथीन का इस्तेमाल भी करते हैं जिससे एक कमरा एक क्लोज सिस्टम होता है, क्लोज सिस्टम बन जाता है, ताकि जो हमारे जो ये गैसेस हैं या जरासीम है वो पूरे कमरे में ही बंद हो जाते हैं। फिर आप कोई भी इलेक्ट्रिकल अप्लाइंसेस यूज़ कीजिए, आप गैस बुखारी यूज़ कीजिए या कोई कोयले की बुखारी यूज़ कीजिए, जैसे उन्होंने कहा कि प्रॉपर वेंटिलेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, एक वेंट होना चाहिए जहाँ से ये पॉइजनस गैसेस कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड ये बाहर जाए और फ्रेश ऑक्सीजन अंदर आए। तो अगर प्रॉपर वेंटिलेशन, देखिए जैसे मैंने पहले भी कहा, अपनी हैसियत के हिसाब से हर कोई कुछ ना कुछ अप्लायंस यूज़ करता है। अगर गैस बुखारी यूज़ भी करनी है, आप प्रॉपर वेंटिलेशन रखें, दरवाज़ा ओकेजनली खुला छोड़े, खिड़की खुली छोड़े, ताकि जो गैसेस एक्सचेंज कंटिन्यूसली रहे, वेंटिलेशन प्रॉपर रहे और फिर ये रिलेटिवली सेफ। और प्रेफरेबली मैं ये कहूँगा कि जब कमरा गर्म हो जाए आप उसको बीच में रेस्ट दे दीजिए, आप बंद कर दीजिए। और जैसे इंजीनियर साहब ने कहा कि जब नाइट टाइम है, नाइट टाइम में तो एब्सोल्युटली, क्योंकि आप सोए हुए होते हैं, आपको पता ही नहीं होता, आपको पता ही नहीं होता है कि क्या हो रहा है। नाइट टाइम तो बिल्कुल इसको इस्तेमाल। अभी विंटर की अगर हम बात करेंगे, चूंकि विंटर में जैसे हमने एक प्रोग्राम किया, बात भी हमने की, कार्डिक अरेस्ट्स होते हैं या उसके बगैर स्ट्रोक्स होते हैं, यूजन में तुहद हॉस्पिटल COPD अगर हम इस चीज़ की बात करेंगे तो बासान विंटरस में हुरियर सपदान यम चीज़ गसान। वो बेसिकली अत मल्टीपल रीजन्स आसान। वो अगर ओवरऑल विंटर कत करो, युथु तूर बढ़ान, तूर रिस्क फैक्टर आसान बोथ फॉर इंक्रीजिंग हार्ट अटैक्स एज वेल एज स्ट्रोक्स, क्या युथु तूर मज नीरान वेसल्स, ब्लड वेसल्स कंस्ट्रिक्ट गसान, यानी कि समान। यह मेन वजह आसान कि विंटरस मज हार्ट अटैक्स ज़्यादा गसान, स्ट्रोक्स ज़्यादा गसान। वही यमो छाती हंदन तकालीफन हुंद वुचान कि अख गई इन्फेक्शंस, वायरल इन्फेक्शंस, एलर्जीज, यम ति एग्रीवेट गसान ड्यूरिंग विंटर्स प्रेसिपिटेटेड बाय कोल्ड, तो यम ऑलरेडी छाती हंदन अमराजन मज मुब्तला पेशेंट्स, तिम अस्थमा पेशेंट, तिम COPD पेशेंट्स, तिहज यम दोद यमन वुतश लगान तो यमन अटैक्स ज्यादा गसान। अ कोल्ड अख इंपॉर्टेंट फैक्टर आसान, क्या कि तूर युत यवान सान बॉडी हुंद अख इम्यून सिस्टम सह कमजोर गसान बिकॉज ऑफ दिस कोल्ड वेदर, तो बिकॉज ऑफ डिक्रीज इन ह्यूमिडिटी अख वजह सह। सेकंड चीज वायरल इन्फेक्शन इंसिडेंस ज्यादा बढ़ान ड्यूरिंग विंटर टाइम्स बाय डिक्रीज्ड इम्यूनिटी, तो यमन अम वक्त अख इन्फेक्शंस ज्यादा गसान, तो यमवै इन्फेक्शनों सह ऑलरेडी एग्जिस्टिंग दद यमन तुतश लगान, तो COPD तथ मज इम्पॉर्टेंट दौद यमज लंग्सन वीकनेस आसान, तो अम इन्फेक्शन सह ज्यादा चांसेस रोजान कि यम गसन COPD का। क्या पज कर जान जनाब बशीर साहब, अब अगर हम बात करेंगे जिस तरह से हमारा अगला स्लाइड ये है कि पोर्टेबल जनरेटर्स टू बी ऑपरेटेड एट अ फुली वेंटिलेटेड प्लेसेस, अगर इस इमन हज कत कर जनरेटर यम जन जनरेटर इस्तेमाल करना, मतलब यम जन तुझो ये चीज़ ते सजेस्ट करने कि जो क्लोज्ड रूम्स होंगे, इंडोर स्पेसेस होंगे, वहाँ पे प्रेफर नहीं करते हैं कि ये चलाना इस तरह से। जनरेटर मुतलिक क्या तुम युस इक्विपमेंट फ्यूल कर यूज, चाहे पेट्रोल चाहे डीजल, तो गैस तो फ्यूल, यह करान ऑक्सीजन यूज, यथ जाए यह थवन, यह तमें जाए हंद ऑक्सीजन करान यूज। युताम जनरेटर ताल्लुक इस पेट्रोल ऑपरेटेड या डीजल ऑपरेटेड, अगर यह कुछ जाए कन्फाइंड स्पेसस मज यह कर ऑक्सीजन डिप्लीशन और तम कार्बन मोनोऑक्साइड बन चांस। जनरेटर आम तौर सोशल फंक्शन या क्या आम तौर पर करान यूज, यह कन्फाइंड स्पेस मज यानी बंद रूमस मज चलान। पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कर रास्ता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। बल्कि अगर इट कैन लीड टू कार्बन मोनोऑक्साइड पॉइजनिंग। यस, ये भी कार्बन मोनोऑक्साइड कर सकता है। तो अगर हम आगे बढ़ेंगे, अगर इसको पत कर इसमें तिमन हज कथ यम जन मतलब फ्यूल ऑपरेटेड टूल्स
لائک وائبریٹرس سلیب ولیب کن جائے تراوان تتن پریشر واشرس وغیرہ بالکل یُس تہِ اِکوِپمنٹ یوٗز چھُنہٕ حظ گژھان فیول آپریٹڈ تَتھ منٛز چھُ یِوان یہِ وایبریٹر أسۍ چھِ وایبریٹر اکثر کران یوٗز کنکریٹ کمپیکشن خٲطرٕ بالکل یِتھے کٔنۍ چھُ آسان پریشر واشنگ مشیٖن چھِ آسان مطلب ییٚمہِ سۭتۍ گرن منٛز صفٲیی یِوان کرنہٕ بیٚیہِ تہِ چھِ کینٛہہ اِکوِپمنٹ آسان کٹر چھِ آسان اور تِم تہِ گژھن نہٕ کنفائنڈ سپیس منٛز یوٗز کرٕنۍ کِہیٖنۍ اور ان سے بھی کاربن مانوکسائڈ کی پروڈکشن ہو سکتی ہے. تو جس طرح سے ابھی آپ نے بتا دیا اس چیز کے بارے میں وائبریٹر کے بارے میں وہ یمو اس ام پتہ مطلب یہ زن فار آئیڈل رن آف مطلب یم زن کارز ٹو بی رن ایٹ فلی وینٹلیٹڈ پلیسز اگر اس کارن ہز کت کرو مطلب تر سلسلس مز کیا تہد ون کیا رائے کار تہ فیول کران یوز پیٹرول یا کیا ویکل ڈیزل کران یوز تو اس میں بھی وہی کمبشن کا پروسیس ہے. اگر گیراجس مز گاڑی تر من چلاون آئیڈل رن مز دپان کار کچھ ساتھ دپان گنٹس 2 گھنٹن چلاون یا وارم اپ کرنے خاطر گاڑی چلاوان وہ بھی کنفائنڈ اسپیس میں نہیں چلانی ہے. اگر آپ نے گیراج میں اس کو چلایا اور گیراج کا شٹر آدھا بند ہوگا ایون پورا کھلا بھی ہو شٹر تب بھی گیراج میں نہیں چلانی چاہیے گاڑی. یہاں سے بھی کاربن ڈائی آکسائڈ کی پروڈکشن ہو سکتی ہے. کانٛہہ تیُتھ مطلب یُس زن یہ گیس ڈیٹیکٹر کنفائنڈ سپیس یُس زن بفور ورکرز مطلب کن جائے کٲم کران مطلب کانٛہہ تیُتھ سُہ ڈیٹیکٹر یم سۭتۍ یم آسنو تۄہہِ بوٗزمٕتۍ یم واقعہ تہِ واریاہ مطلب یُس زن کانٛہہ بند چھُ آسان کانٛہہ مین ہول یا بند چھِ آسان ڈرین ییٚمہِ ساتہٕ سُہ کھولنہٕ چھُ یِوان اور ورکر چھِ تتھ منٛز اژان وہ بے ہوش ہو جاتے ہیں اور کبھی فیٹلٹی ٹنلن منٛز تہِ چھُ لیکھِتھ آسان ڈینجر وغیرہ. بالکل بالکل یا ڈیپ ویلز چھِ أسۍ کھنان ان میں بھی پاسبلٹی ہوتی ہے یہ گیس نکلنے کی. تو وہاں پہ بھی گیس ڈیٹیکٹرس اب آئے ہیں جو ان کے کنٹریکٹرس ہوں یا جو انجینئرس وغیرہ ہوں ان کو وہ ڈیٹیکٹر ان کو دینا چاہیے. تو یم ساتھ یم اندر آسن کام کران جب یہ کنفائنڈ اسپیس میں کام کرتے ہوں گے اس وقت بھی ان کو واچ رکھنا ہے یہ کاربن مونوکسائڈ یا کوئی پوائزنس گیس کی پروڈکشن تو نہیں ہو رہی ہے وہاں پہ. ام ورائے زن کرو اس دارین ہز کت مطلب یہ کمرن مز زیادہ پہن گژھان مین اخ سوال سون مطلب اگر اس کت کرو یم زن مطلب اس کران سیلنگ ونڈوز اس مومجامو سۭتۍ بند کران اس کاغذو سۭتۍ بند کران اس کپر کن سات وچان تو تل کن جائے باسے لکٹ کی کھریپ ویپ کن جائے ات تو سہ کر بند. ناظرین محترم اس خصوصی طور یہ ون کہ وندس دوران پزِ اَسہِ خاص یمن چیزن کن تھاون کہ تۭر اگر لگہ تمہ سۭتۍ چھنہٕ پرابلم کانٛہہ تمہ سۭتۍ خدا رچھن کانٛہہ تمہ قسمک خدشہ کینٛہہ مگر پرابلم یہ چیز کہ اگر اس کھریپ بند کرو پالیتھیٖن لگاوو باقی چیز کرو تو امہ سۭتۍ باسان امہ سۭتۍ کیا پزِ کرُن امیُک کوٚر ڈاکٹر صٲبن تہِ ذکر یہ مجبوری اَسہِ ییٚتہِ أسۍ چھِ پالیتھیٖن لگاوان کیونکہ ہماری جو ونڈوز ہوتی ہیں وہ پراپرلی سیلڈ نہیں ہوتی ہے. لیکن اس میں یہ خاص خیال رکھنا ہے کہ کم از کم ایک کمرے میں ایک ونڈو پہ پالیتھین نہیں لگانا ہے. تو سوچ وقت دہس مز تھوڑا سا کھولیں اور اسے فریش ایئر اندر آ سکتا ہے. تو ات اگر اس باقین ونڈوون ڈبل پالیتھین لگاو یا ببل ریپ لگاو ببل ریپ تک مجھ ایئر فیلنگ سو ایز انسولیشن کران بالکل. تو اگر آپ باقی ونڈوز میں اچھی طرح پالیتھین لگائیں گے لیکن ایک ونڈو کو آپ وداؤٹ پالیتھین. بالکل وقت ہمارے پاس کم ہے ہم 2 سلائڈس پہ بات کرنا چاہیں گے. گو سو الیکٹریکل حمام یہ ونکس عام لاگان ات متعلق کیا مختصرن ون تمہ پتہ بیس. الیکٹریکل حمام سیفسٹ یہ مے باسان ہیٹنگ ونکس یہ سا یہ ایونیوز اویلیبل ان میں الیکٹریکل حمام سب سے سیف ہے. یہ انڈر فلور آسان ات تل انسولیشن آسان لاس نہیں ہوتا ہے اس میں. عام حمام یہ ٹریڈیشنل حمام تک میں لاس گژھان واریاہ زیادہ چونکہ یہ بولو تو لاس نہیں ہوتا اور یہ سیف ہے. اس کے اوپر ارتھنگ میش بھی ہوتا ہے اور کنکریٹ بھی ہوتا ہے اس کے اوپر تو اٹ از سیف ریلیٹولی. نہ یم زن ون اس مطلب برننگ مطلب یم زن ٹریڈیشنل حمام تمن مز اگر وچو کہ تمن مز ما کاربن موناکسائڈ کا ایشو گھان تاز اندر بند سوری. ہاں ہاں یہ سمجھے تو جی جو ہمارا ٹریڈیشنل حمام ہے تب ڈور آسان تک مجھے وینٹس بت اس میں ہولز رکھے ہوتے ہیں جس میں سے ایئر جاتا ہے اندر. تو وہ بالکل سارے ہولز بند نہیں ہونی چاہیے. اس میں ایک ڈسک ہوتی ہے وہ روٹیٹ کرتے ہیں ہم تو وہ ہولز بند ہو جاتے ہیں. اگر آپ اس میں بھی پورے ہولز بند کریں گے نا تو کاربن مونوکسائڈ نکلے گا لیکن وہ چمنی سے نکلے گا. جی جی. تو وہ اس فیملی کو افیکٹ نہیں کرے گا وہ پورے ماحول کو کرے گا افیکٹ. اس میں تو یہ فیملی بھی شامل ہے لیکن اس میں مرنے کا چانس نہیں ہے لیکن وہ ہمارے جو پورا آرٹیفیشل چیز حمام زالنے خاطر یہ ISI مارکس مطلب کہ تھی وچ تہ نشن تہ مطلب مختصرن ون. یہ جی میں نے خود مارکیٹ میں دیکھا یہ والا ISI مارک یہ فلیم گن ہے. اس کو فلیم گن آپ دیکھیں اس کی وال تھکنیس کیا ہے. یہ بالکل آپ گیس سلنڈر کی جو ٹینک ہے اور اس میں کمپیرزن کریں
اس میں نہ کوئی ISI مارک ہے نہ کوئی چیز ہے. 300 گرام اس میں تقریباً گیس بھرا ہوا ہے, اور وہی گیس جو LPG گیس ہے اور بہت ہی ڈینجرس ہے, اور یہ ہینڈ ہیلڈ ڈیوائس ہے. اگر خدا نخواستہ یہ پھٹ گیا نا, یہ جلا دے گا آدمی کو سیدھا. آپ کے ساتھ ہم ویری ڈینجرس, اور اس پہ یہ میرے خیال سے یوز نہیں کرنا چاہیے انلیس دیر از ISI مارک. آپ کے ساتھ ہم بالکل تفصیل سے اس سلسلے میں بات کریں گے. پروفیسر صاحب, کیا مختصراً تہذ ٲخرس پٮ۪ٹھ میسیج کیا کرنٕچ ضروٗرت, کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو أسۍ COPD بٮ۪ماریو نِش بٔچِتھ یا یِمو چیٖزو نِش مختصراً ٲخرس پٮ۪ٹھ میسیج؟ وٕچھو بہٕ وَنہٕ چوٗنٛکہِ زیادٕ کانسنٹریشن چھِ آز أتھۍ اوس یور کاربن موناکسایڈ پویزنِنگ پٮ۪ٹھ کٔرمٕژ, تہٕ بہٕ وَنہٕ یِہوے کہِ وٕچھو یہِ ہٮ۪کو نہٕ أسۍ ٹوٹلی ایوایڈ کٔرِتھ کینٛہہ. اَسہِ چھُ کمر گرم تھاوٕنۍ, اَسہِ چھُ کانٛہہ نتہٕ کانٛہہ ایپلاینس چھُ اَسہِ یوٗز کَرُن, مگر اَسہِ چھِ کوٗشِش یِہوے کَرٕنۍ کہِ لُکن منٛز گژھِ میکسِمم اویرنیس. بیٚیہِ یُس تہِ تِم الیکٹرک ایپلاینسز یا گیس ہیٖٹر اَنن, اینشور کہِ امیُک سیفٹی چھکھ چیک کٔرمٕژ. وٕچھو اگرے مارکیٹس منٛز کانٛہہ تہِ چھُ آسان چیٖز ایویلیبل گوٚمُت, یہ چھا کسٹمرس تہِ اکھ تہٕ کٕنن وٲلِس تہِ اکھ ریسپانسبلٹی کہِ امِچ سیفٹی چھِ ایسرٹین کرٕنۍ. یہِ چھا برابر یِتھ کٔنۍ ISI مارک یا باقٕے سرٹِفایڈ لایسنسز چھِ آسان, یِمو چھا یہِ أنمٕژ کِنہٕ نہ. پلس تمیُک انسٹرکشن بُکلیٹ چھا, تتھ منٛز چھا یِم سٲری چیٖز مینشن آمٕتۍ کرنہٕ کہِ یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھُ یوٗز کرُن, کیاہ کیاہ پرکاشنری میجٲرٕس چھِ کرٕنۍ. بیاکھ چیٖز وَنہٕ بہٕ کہِ چوٗنٛکہِ اوترٕ پٮ۪ٹھ چھُ یہِ واریاہ کام گوٚمُت کہِ کاربن موناکسایڈ الارمنگ ڈیوایسز, تتھ پٮ۪ٹھ کرن انجینئر صٲب تہِ ہٮ۪کن تتھ پٮ۪ٹھ تتھ کتھ کٔرِتھ کہِ اگرے اَسہِ یِم ایپلاینسز وٕنکٮ۪ن اَسہِ مارکیٹس منٛز ایویلیبل چھِ, تِمن اگرے یِم کاربن موناکسایڈ سینسٲرٕس یِن لاگنہٕ ایگزیکٹلی, تہٕ تِم سینسٲرسن سۭتۍ الارم آسہِ ایسوسیٹڈ, ایٹ لیٖسٹ اگرے کُنہِ تہِ وقتہٕ کانٛہہ ایپلاینسز چھِ تتھ منٛز گژھِ کاربن موناکسایڈ لیول تتھ حدس تام کہِ سۄ ہیٚکہِ اَسہِ جان لیوا ثٲبت گٔژھِتھ. یِم دِن الارم, یِم ہٮ۪کن یوٹیلایز کٔرِتھ. تہٕ سیکنڈ, یِمن منٛز آکسیجن کانسنٹریشن کم گژھِ, تمیُک تہِ الارم اگرے یی لاگنہٕ یِمن منٛز, تہٕ یِم ہٮ۪کن اکھ امپارٹنٹ سیفٹی. مختصراً تُہنٛز میسیج مختصراً. مختصر چھُ یہِ حظ کہِ یِم تہِ فیول آپریٹڈ یِم چھِ اِکوپمنٹ, یِمن منٛز مطلب پیٹرول آسہِ دَزان, ڈیٖزل آسہِ دَزان یا LPG یا کانٛہہ تہِ یُتھ فیول آسہِ دَزان, تِم چھِنہٕ کنفاینڈ سپیس منٛز بالکل کرٕنۍ یوٗز حظ کِہیٖنۍ. تو ان سے کاربن موناکسائڈ کی پروڈکشن ہو سکتی ہے جو بہت ہی ڈینجرس ہے. اور ڈاکٹر صاحب نے جو فرمایا یہ سینسرز اویلیبل ہیں مارکیٹ میں, بالکل کاربن موناکسائڈ وغیرہ پوائزنس گیس کا ڈیٹیکشن. بشیر احمد ڈار صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. پروفیسر نوید نذیر شاہ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین محترم تہد سٹھا شکریہ. مگر پروگرام کس ٲخرس پٮ۪ٹھ کرو مالین ماجن بیٚیہِ گھرِ کِس أکِس زِٹھِس التماس گزٲرش زِ شامس بتہٕ کھٮ۪نہٕ پتہٕ ییٚلہِ شۄنٛگنُک وقت واتہِ حظ, یہِ گرُک زیُٹھ ؤتھتن, یہِ دیٖتن یِمن سارنٕے کمرن نظر تہِ بچہِ کتٮ۪ن چھِ حظ, باقٕے بٲژ کتٮ۪ن چھِ حظ, کتٮ۪ن کیٛاہ صوٗرتِحال چھُ حظ, تہٕ اگر کُنہِ جایہِ کینٛہہ پرابلم باسہِ تتٮ۪ن ہیٚکہِ تھوڑا وینٹِلیشن ہُنٛد انتظام کٔرِتھ حظ. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات کریں گے. جب تک کے لیے اللہ حافظ ناصر.